News is brought to you by न्यू एंड इम्प्रूव जाज कैश ऐप, अब और भी बेहतर। जाज कैश, दुनिया को बता दो। तूफानी बारिश हुआ, अल्लाह पाक रहम फरमाए। बहरा अरब में उठने वाला समंदरी तूफान गुलाब कराची की तरफ बढ़ने लगा। शहर कायद में तूफानी हवाएं और बारिश का सिलसिला शुरू हो गया। साहिली पट्टी के रिहायशी अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकली की हिदायत। कराची में बादलों की एंट्री, शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में बरसात। डिफेंस, मली, लांडी, कोरंगी, शाह फैसल कॉलोनी, तारिक रोड, बहादराबाद समेत मुतादिद इलाकों में बारिश से जलथल एक हो गया। तेज हवाओं के बाइस बिजली के खंभे और दरख्त गिर गए। अर्बन फ्लडिंग के खदशे के पेश नजर इमरजेंसी नाफिज। कराची समेत सिंध भर में समंदरी तूफान शाहीन ने सर उठा लिया। ठट्टा, तजावल, बंदीन और मीरपुर खास में साहिल समेत मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिश। माहिगीरों को 3 अक्टूबर तक समंदर में जाने पर पाबंदी आयद कर दी। कराची में तूफानी हवाओं और बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम पर खड़े जहाजों को खतरात से बचाने के लिए हिफाजती इक़दाम, जहाजों और लॉन्चों को इजाफी लंगरों से बांध दिया गया। मुलाजमीन की छुट्टियां भी मंसूख। कराची में तूफानी बारिश के बायस कौमी एयरलाइन समेत दीगर परवाजों के शेड्यूल में तब्दीली कर दी गई। PIA की कराची से सक्खर और लाहौर जाने वाली परवाजें भी मंसूख कर दी गई। सिंध के तफरीही मुकाम गोरख हिल स्टेशन पर मूसलाधार बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। शदीद बरसात के बायस गोरख हिल स्टेशन जाने वाला जमीनी राब्ता मुनक़ता। शहर कायद में शदीद तूफानी बारिशों का खदशा। सूबाई वजीर सईद गनी की ज़ेर सदारा तरीन इमरजेंसी से मुतालिक इजलास का इनेकाद। कहा कि बारिश के बाद सूरत हाल से निपटने के लिए तमाम वसाइल को बरवकार लाया जाए। ट्रैफिक रवानी की बहाली के लिए ट्रैफिक एहलकार शाहराहों पर मौजूद रहें। बारिश के दौरान इंतजामिया मुतहरिक इंतजामिया ने जरूरी इक़दाम भी कर लिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं बल्दिया के तमाम इदारे, KMC, वाटर बोर्ड, सॉलिड वेस्ट, DMCs और ट्रैफिक पुलिस रेन इमरजेंसी ड्यूटी पर है। वज़ीर आला सिंध ने इंतजामिया की मदद के लिए काबीना अरकान की ड्यूटियां भी लगा दी। महंगाई की चक्की में पिसी गरीब अवाम पर मजीद सितम की तैयारी। ओगरा की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समझी। पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल। कीमतों में ₹5.25 फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर 17 पैसे भी बढ़ गई। ओपन मार्केट में ₹1 का इजाफा। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर इजाफे के बाद 170.65 रुपए पर बंद। मुल्क में महंगाई की लहर आर्जी है। CPEC पर काम की रफ्तार तेज होने से अशिया फरोश की कीमतों में जल्द कमी होगी। वजीर आजम इमरान खान का मिटियारी से लाहौर तक बिजली की नई ट्रांसमिशन लाइन की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ घर की सीढ़ियों से फिसल गए। कमर में दर्द के बायस सियासी सरगर्मियां मुअत्तल। डॉक्टर्स का 2 हफ्ते तक आराम का मशवरा। शहबाज शरीफ पांव फिसलने के बायस सीढ़ियों से गिरे। वो किसी बड़ी चोट से महफूज रहे। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून सदर मरियम नवाज और मरियम औरंगजेब का कहना है कि तिब्बी मौलिज ने शहबाज शरीफ का मुआयना करके इन्हें मुकम्मल आराम और फिजियोथेरेपी का मशवरा दिया है। FIA ने जैसे ही केस की तफ्तीश शुरू की, शहबाज शरीफ की कमर में तकलीफ हो गई। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी बराए सियासी रवाबिश शहबाज गिल कहते हैं वही पुराने बहाने, वही पुराने झूठ।
پارٹی میں مفاہمت اور مزاحمت میں بڑی کنفیوژن ہے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کہتی ہیں اگر ہم نے ظلم کے ضابطے ماننے سے انکار کر دیا تو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ نون لیگ میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان سے ڈر رہے ہیں جو ہم سے ڈرتے ہیں۔ مہنگائی قابو نہیں آ رہی، بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ پاکستان پر آنے والی مشکلات کی سزا عوام کو بھگتنا پڑے گی۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ ایبسولوٹلی ناٹ حکومت ہے، یہ نون لیگ مارچ کے لیے تیار اور پی ڈی ایم کے فیصلے پر عمل کرے گی۔ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ایف آئی اے کی کارروائی، جعلی قومی شناختی کارڈ پر بیرون ملک جانے کی کوشش کرنے والے 10 ایرانی باشندوں کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان پاکستانی دستاویزات پر قطر جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ ملزمان کے خلاف فارنر ایکٹ اور مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کر لیے گئے۔ سیکورٹی فورسز کا آپریشن ٹانک میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن تحریک طالبان پاکستان کا دہشت گرد کمانڈر خواجہ دین عرف شیر خان ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گردوں سے مقابلے میں پاک فوج کے کیپٹن سکندر نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا ٹانک میں سیکورٹی فورسز کے آپریشن کے دوران کیپٹن کی شہادت پر اظہار افسوس، اہل خانہ سے دلی ہمدردی کا اظہار، کہا شہید کیپٹن سکندر کو سلام پیش کرتا ہوں، قوم شہید آفیسر کی مقروض رہے گی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نئی سیاسی جماعت بنانے پر کام کر رہے ہیں مگر بنا نہیں سکیں گے۔ رہنما پیپلز پارٹی منظور وسان نے نئی پیشگوئی کر دی، کہتے ہیں سیاسی جماعتیں 2022 میں الیکشن کی تیاری کریں، اکتوبر یا اس سے قبل انتخابات ہوتے دیکھ رہا ہوں۔ ہیلتھ کارڈ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے تحفہ ہے۔ حکومت صحت کے شعبے میں انقلابی ریفارمز لا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر صحت تیمور سلیم جھگڑا کی پریس کانفرنس، وفاقی وزیر علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ حکومت دور وزراء کے علاقوں میں صحت کی سہولت فراہم کر رہی ہے۔ ملک بھر میں کورونا کے وار جاری، مہلک وائرس سے آج بھی 39 افراد جاں بحق، 24 گھنٹوں کے دوران 1742 افراد میں وائرس کی تصدیق، اموات کی مجموعی تعداد 27,729 ہو گئی۔ سول ایویشن اتھارٹی نے 1 اکتوبر سے بغیر کورونا ویکسینیشن سرٹیفکیٹ سفر کرنے پر پابندی عائد کر دی۔ نئے حکم نامے کے تحت بیرون ملک سے پاکستان سفر کرنے سے 72 گھنٹے قبل کورونا پی سی آر ٹیسٹ لازمی قرار، فاسٹ ٹریک ایپلیکیشن پر سفر کی تفصیلات۔ عائشہ منزل کے قریب دکان میں مسلح ملزمان کی لوٹ مار، 60,000 روپے نقدی لوٹ کر فرار، واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر۔ شہر قائد میں تیزاب گردی کے واقعات نہ تھم سکے، لانڈی مانسیرا کالونی میں نامعلوم خاتون نے دوسری خاتون پر تیزاب پھینک دیا اور فرار، متاثرہ خاتون کو طبی امداد کے لیے سول اسپتال کے برنس وارڈ منتقل کر دیا۔ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کے دورے منسوخ ہونے سے پاکستان کنفیوژن کو 25 کروڑ روپے کا نقصان ہوا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کہ کرکٹ واحد کھیل ہے جو قوم کو جوڑتا ہے، اگر کوئی ایک چیز جو کراچی سے گوادر تک قوم کو ایک کرتی ہے تو وہ کرکٹ ہے۔ اور قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم T20 کرکٹ میں سب سے زیادہ سینچریاں بنانے والے پاکستانی کرکٹر بن گئے۔ انہوں نے یہ سگبیل نیشنل T20 میں ناردرن کے خلاف سینٹرل پنجاب کی جانب سے سینچری بنا کر عبور کیا۔